बारह दरी की फसील नुमा ऊंची ऊंची दीवारों पर सपहर के साए फैलने लगे थे। हर तरफ खामोशी छाई थी। हुजूर बेगम भी खामोश थीं और मुगलानी उनके करीब बैठी हुई सोच रही थी कि हुजूर बेगम को वजीरन कैसे याद आ गई। आखिर उन्होंने दबी ज़बान से इसका इजहार भी कर दिया। सरकार, आज ये वजीरन का जिक्र कैसे आ गया? कोई ख़ास बात है? बात तो मैं नवाब बूटा के बारे में करना चाहती थी। वो वजीरन के नवासे हैं, हुजूर बेगम ने बताया। आज अर्जुमन उन्हीं के बेटे का रिश्ता लाई हैं। मुझे तो उसका नाम भी याद नहीं रहा। उसकी तारीफ़ों के पुल बांधती थीं। सरकार, उन्होंने क्या सोचकर ये रिश्ता तजवीज़ किया है? मुगलानी ने हैरत का इजहार किया। मेरा ख्याल है कि रानी साहिबा को नवाब बूटा के ख़ानदानी हालात का इल्म नहीं, वरना वो हरगिज़ उनके बेटे के रिश्ते की बात न करती। अर्जुमन को नवाब बूटा के बारे में इस कदर बेखबर नहीं होना चाहिए। हुजूर बेगम ने मुगलानी के ख्याल से इत्तेफाक न किया। ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ कि नवाब बूटा के वालिद नवाब अफजल अली ने अपने बेटे के लिए अर्जुमन को मांगा था। कई बार पैगाम लेकर यावर भाई की कोठी पर पहुँचे, मगर हर बार उन्होंने इनकार कर दिया। यावर भाई बड़े ताल्लुकदार थे। राजा यावर अली ख़ां बहादुर कहलाते थे। नवाब अफजल अली हैसियत में भी उनसे कमतर थे और सबसे बड़ी इनकार की वजह हसब नसब और ख़ानदान था। भाभी ने ये बात मुझे खुद बताई थी। खुदा बख्शे बड़ी नेक और मोहब्बत करने वाली थी। मुझे तो हर बात बता देती थी। हो सकता है बेटी को ये बात ना बताई हो। मुगलानी ने कयास आराई की। वैसे भी शादी ब्याह के मामले में लड़कियों से बात ही कब की जाती है। शायद ऐसा ही हो। हुजूर बेगम को मुगलानी की बात दिल को लगती मालूम हुई। अब तुम ही बताओ, वजीरन ऐसी बदनाम औरत के ख़ानदान में कैसे अपनी बच्ची को ब्याह सकती हूँ? दुनिया क्या कहेगी और सबसे ज़्यादा अपने ही उंगलियां उठाएंगे। भाई सफ़ी के साथ तो पहले ही मुकदमेबाजी हो रही है। वो और उनकी बेगम तो मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ जाएंगे, कहीं मुंह दिखाने के काबिल न रखेंगे। सरकार, मैं तो समझती हूँ कि आप इस मामले में रानी साहिबा को साफ साफ बता दें। मुगलानी ने मशवरा दिया। मैंने दबी ज़बान से इनकार तो कर दिया था, मगर अर्जुमन का इसरार बढ़ा तो टाल दिया। हुजूर बेगम ने मुगलानी को आगाह किया। मालूम नहीं अर्जुमन क्यों नवाब बूटा के बेटे पर इस कदर मेहरबान हो गई। उसकी ज़बान से तारीफ़ व तौसीफ़ सुनकर मैंने जानबूझकर वज़ीरन का जिक्र नहीं किया। मुबादा वो नाराज़ हो जाए। उन्होंने कदरे तामुल किया। मैं अर्जुमन को नाराज़ भी तो करना नहीं चाहती, मगर किसी न किसी मरहले पर यह बात आपको खुलकर ही बताना पड़ेगी। अभी वो मरहला नहीं आया। हुजूर बेगम ने कहा, मुझे तो इस वक्त अपनी बच्ची की फ़िक्र खाए जा रही है। जिस मुसीबत में वो गिरफ्तार है, जब तक उससे छुटकारा नहीं मिल जाता, मुझे उस वक्त तक कुछ और सुझाई नहीं देता। रानी साहिबा इस सिलसिले में क्या कहती हैं? मुगलानी ने दबी ज़बान से एहतजाज किया। आपने तो कुछ बताया ही नहीं कि वो जुमेरात को जब ऊपर गई थीं तो वहाँ उन पर क्या गुजरी। यूं देखने में तो वो बिल्कुल मुतमईन लगती थीं। चेहरे पर ज़रा भी परेशानी या खौफ नज़र नहीं आता था। सच कहती हूँ, अर्जुमन ने मुझे कुछ नहीं बताया। पूछा भी तो ये कहकर खामोश कर दिया कि सरे दस्त कुछ बताना मेरे और आपके लिए मुनासिब नहीं। हुजूर बेगम ने मुगलानी को यकीन दिलाया। अलबत्ता ये ज़रूर कहती थी कि सब ठीक हो जाएगा। आप बारादरी छोड़कर किसी और मकान में मुंतकिल हो जाइए। अर्जुमन ने यह मशवरा भी दिया था कि तलत की जल्द से जल्द शादी कर दीजिए। इसके बारे में तुमको पहले ही बता चुकी हूँ। सरकार, इस मकान को तो वाकई जल्द से जल्द छोड़ देना चाहिए। हर फर्द खौफजदा और सहमा हुआ रहता है। शाम होते ही हू का आलम तारी हो जाता है। जुमेरात की शब को तो खौफ से नींद ही नहीं आती कि नामालूम कब क्या हो जाए। तुम ठीक कह रही हो। हुजूर बेगम ने मुगलानी की तायीद की। मैंने भी अर्जुमन से यही कहा था, मगर जब तक इजाज़त नहीं मिल जाती इस घर को कैसे छोड़ सकती हूँ। आपने रानी साहिबा को भी ये बात बता दी? मुगलानी ने पूछा। मैंने बताई थी। अर्जुमन ने वादा भी किया है कि वो इजाज़त भी दिला देगी और तलत को मुआफ़ी मिल जाएगी। हुजूर बेगम ने चौकन्ना नज़रों से इधर उधर देखा। मगर तुम इसका किसी से भी जिक्र न करना। अर्जुमन ने मुझे सख्ती से मना कर दिया था, मगर तुमसे तो मैं कुछ नहीं छुपाती। तुमसे दिल की बात ना कहूँ तो मेरा और कौन हमदर्द और गमगुसार बैठा है। सरकार, आप ताकीद ना भी करती तब भी मैं किसी से कुछ न कहती। मैं तो हमेशा मुहतात रहती हूँ। मुगलानी ने हुजूर बेगम को इत्मीनान दिलाया। रानी साहिबा जो कुछ कहती हैं, अगर ऐसा हो जाए तो आए दिन की मुसीबतों से निजात मिल जाए। मैं तो कहती हूँ बारादरी खाली करने के बाद पहला काम ये कीजिए कि छोटी सरकार की फ़िक्र कीजिए। यही इरादा है। तुमको सब कुछ बताया ही इसीलिए है। हुजूर बेगम ने तंबीह की, लेकिन अर्जुमन के सामने ऐसा कोई तस्करा न निकालना, वरना उसके एतमाद को ठेस पहुँचेगी। उन्होंने कदरे तामुल के बाद कहा, अर्जुमन के बारे में सोचती हूँ
تو وہ مجھے فرشتہ رحمت معلوم ہوتی ہے۔ ذرا غور تو کرو۔ حضور بیگم نے اپنی بات پوری بھی نہ کی تھی کہ ارجمن سلطانہ دہلیز پر نظر آئیں۔ انہیں دیکھتے ہی حضور بیگم نے مسکرا کر اونچی آواز سے کہا، آؤ ارجمن، بڑی عمر ہے تمہاری، بس تمہارا ہی ذکر کر رہی تھی۔ ارجمن سلطانہ آگے بڑھیں، کرسی پر بیٹھتے ہوئے مسکرا کر بولی، دیکھیے آپ نے یاد فرمایا اور میں حاضر ہو گئی، انگریزی میں اسے کہتے ہیں۔ مگر حضور بیگم نے ان کو فوراً ٹوکا، بھائی تم میرے سامنے انگریزی نہ چھانٹا کرو، مجھے تمہاری اس گٹ پٹ سے وحشت ہونے لگتی ہے۔ میں تو پوری کوشش کرتی ہوں کہ آپ کے سامنے کوئی لفظ انگریزی کا نہ آئے، مجھے آپ کے مزاج کا پہلے ہی اندازہ ہے۔ ارجمن سلطانہ نے صفائی پیش کی۔ اچھا اس قضیے کو چھوڑو، حضور بیگم نے بات کا رخ بدلتے ہوئے پوچھا، کچھ دیر آرام بھی کیا یا چھوٹی بہن کے ساتھ بیٹھی باتیں کرتی رہیں؟ کوشش تو بہت کی مگر مجھے اپنے بستر کے علاوہ کہیں نیند ہی نہیں آتی۔ حضور بیگم نے مڑ کر مغلانی کی جانب دیکھا، بی مغلانی، ذرا جا کر جلدی سے ارجمن کے لیے شربت تو بھجواؤ۔ مغلانی مزاج شناس تھیں، فوراً تاڑ گئیں کہ حضور بیگم تخلیہ چاہتی تھیں۔ وہ خاموشی سے اٹھیں اور باہر چلی گئیں۔ کمرے میں اب ہلکا اندھیرا پھیل گیا تھا، باہر بھی روشنی مدھم تھی۔ بارش تو اب نہیں ہو رہی تھی مگر آسمان پر ابر چھایا تھا، دن ختم ہوا چاہتا تھا۔ شام ہونے سے پہلے ہی در و دیوار پر شام اترنے لگی تھی۔ ارجمن سلطانہ چند لمحے خاموش رہیں، پھر انہوں نے وہ بات چھیڑی جس کے لیے وہ حضور بیگم کے پاس آئی تھیں۔ پھوپھی جانی، آپ نے میری تجویز کے بارے میں کیا سوچا؟ کس بات کے بارے میں؟ حضور بیگم انجان بن کر بولیں۔ طلعت آرا کے رشتے کے بارے میں۔ ارجمن سلطانہ نے کھل کر بات کی۔ میں چاہتی ہوں اس سلسلے میں آپ جلد سے جلد کوئی فیصلہ کر لیں۔ سوچنے کا موقع ہی کہاں ملا، مغلانی آ گئیں، ان سے ادھر ادھر کی باتیں ہونے لگیں۔ حضور بیگم نے ٹالنے کی کوشش کی، یہ شادی بیاہ کا معاملہ ہے، گڑیا گڈے کا کھیل نہیں، بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہوگا، ساری زندگی کا سوال ہے۔ ایسے معاملات میں جلد بازی سے کام نہیں لیا جاتا، ہر پہلو کو سامنے رکھ کر غور کرنا پڑتا ہے۔ میں نہیں کہتی کہ آپ جلد بازی سے کام لیں، مگر جو فیصلہ کرنا ہے اس میں تاخیر نہ کریں۔ ارجمن سلطانہ صاف کہنا نہ چاہتی تھیں، لیکن انہوں نے اپنی بات کی اہمیت پر زور دینے سے گریز نہ کیا۔ میں کچھ سوچ کر ہی آپ سے کہہ رہی ہوں، مگر مجھے کچھ مہلت تو دو۔ حضور بیگم نے ارجمن سلطانہ کی حوصلہ شکنی نہ کی۔ اب میں آپ سے اجازت لوں گی، شام ہوا چاہتی ہے، جانا بھی بہت دور ہے، بارش کے باعث راستے بھی خراب ہو رہے ہیں، زیادہ دیر نہ ٹھہر سکوں گی، چلی جانا۔ حضور بیگم نے ان کو روکنا چاہا، شربت تو پی لو، مگر ارجمن سلطانہ مزید ٹھہرنے پر آمادہ نہ ہوئیں۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئیں، معذرت کرتے ہوئے بولیں، پھوپھی جانی معافی چاہتی ہوں، اب مجھے نہ روکیے، جانے دیجیے، میں کل صبح آؤں گی اور شربت کے بجائے دوپہر کا کھانا آپ ہی کے ساتھ کھاؤں گی۔ اس وقت تک آپ میری تجویز کے بارے میں اچھی طرح غور کر لیجیے گا، ویسے آپ مجھ پر اعتماد کر سکتی ہیں۔ طلعت آرا میری بہن ہی نہیں بلکہ اب تو اس سے اتنی محبت ہو گئی ہے کہ بتا نہیں سکتی، مجھے تو اتنی اچھی لگتی ہے، ڈرتی ہوں کہیں میری نظر نہ لگ جائے، میں تو اسے خوش و خرم ہی دیکھنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے حضور بیگم کو اپنے طور پر مطمئن کرنے کی کوشش کی، مگر حضور بیگم ان کی بات صاف نظر انداز کر گئیں، کہنے لگیں، دیکھو کل آنا ضرور، یوں سمجھ لو رات اس طرح کٹے گی جیسے سولی پر لٹکی ہوئی ہوں، ہر دم دھڑکا لگا رہے گا، تم آ جاتی ہو تو بڑی ڈھارس ہو جاتی ہے۔ ارجمن سلطانہ نے مسکرا کر ایک بار پھر حضور بیگم کو یقین دلایا، آپ اطمینان رکھیں، میں کل آؤں گی اور ضرور آؤں گی، میں بے چینی سے تمہارا انتظار کروں گی۔ حضور بیگم نے اصرار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی پریشانی کا بھی اظہار کیا، جمعرات میں اب دن ہی کتنے رہ گئے ہیں، جمعرات کے تو نام ہی سے مجھے ہول آنے لگتا ہے۔ ارجمن سلطانہ آگے بڑھیں اور کمرے سے باہر چلی گئیں۔ حضور بیگم بھی اٹھ کر ان کے ہمراہ دالان میں پہنچ گئیں۔ خادماؤں نے دالان کے فانوس روشن کرنا شروع کر دیے تھے، ہر طرف کافوری شمعوں کی اجلی روشنی جھلملانے لگی تھی اور اس روشنی میں دالان کے اونچے ستون سر اٹھائے کھڑے تھے۔ ارجمن سلطانہ بارہ کے بیرونی پھاٹک سے باہر نکلی، ان کی سیاہ فورڈ پھاٹک سے ذرا ہٹ کر سڑک کے کنارے کھڑی تھی۔ ڈرائیور نذیر خان پھاٹک میں دربانوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ ارجمن سلطانہ کو دیکھتے ہی کھڑا ہو گیا، اس نے آگے بڑھ کر نہایت مستعدی سے دروازہ کھول دیا۔ ارجمن سلطانہ پچھلی نشست پر جا کر بیٹھ گئیں۔ ڈرائیور نے انجن اسٹارٹ کیا، کار آگے بڑھی اور سڑک پر دوڑنے لگی۔